बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, इस वक्त पाकिस्तान में हर गुजरते लम्हे के साथ कोई ना कोई ऐसी सियासी डेवलपमेंट, कोई ऐसी पेशरफ्त और कोई ऐसा इंकशाफ सामने आ रहा है जो पूरे के पूरे सियासी मंजरनामे को बदल के रख रहा है। इस सब में एक तहलका खेज दावा डायरेक्टर जनरल ISI की नवाज शरीफ से लंदन में मुलाकात के हवाले से सामने आया है और DG ISI जिन्होंने 3 दिन अमेरिका में गुजारे, और उसके हवाले से भी मैं डिटेल्स आपके सामने रख देता हूं कि अमेरिका में क्या मामलात डिस्कस हुए हैं और ये 3 रोज़ा दौरा जो जनरल नदीम अंजुम का था इसमें क्या कुछ हुआ। लेकिन उसके लिए जब वो बजरिया बरास्ता लंदन गए और लंदन में उनका तैयारा रुका, उस टाइम के अंदर कुछ मुलाकातों के हवाले से दावे हो रहे हैं, जिसके बाद कहा जा रहा है कि हंगामी मुलाकातें और हंगामी बुनियादों पर नून लीग की कैबिनेट को लंदन में नवाज शरीफ ने तलब किया। अब ये एक बहुत बड़ा क्लेम है। इस क्लेम का पूरा हम पोस्टमार्टम करते हैं और इसके हवाले से जो चीज़ें अभी तक हमें पता लग सकी हैं वो भी आपके सामने रखते हैं। जबकि मार्शल लॉ की धमकी के हवाले से बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक नया कट्टा खोल दिया है और मार्शल लॉ की धमकी अदम एतमाद से एक दिन पहले किस तरह से इन्हें रिसीव हुई, मामला क्या था और कौन था। जाहिर बात है मार्शल लॉ किसी सिविलियन ने तो नहीं लगाना, तो ये बिलावल भुट्टो ने असम्बली में खड़े होकर क्या बात कही है, इस हवाले से भी कुछ चीज़ें मैं आपके सामने एक एक करके रख देता हूं। लेकिन सबसे पहले पाकिस्तान के 22 करोड़ भिखारियों को मुबारक हो कि FIA ने हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस की पैरवी से दस्तबरदारी का ऐलान कर दिया है और FIA वजीर आजम शहबाज शरीफ और वजीर आला पंजाब हमजा शहबाज के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस की पैरवी से दस्तबरदार हो गई है। गुज़श्ता समात पर FIA ने सिकंदर जुल्करनैन को पेश होने से रोक दिया था। इस हवाले से स्पेशल प्रोसिक्यूटर सिकंदर जुल्करनैन ने अदालत में हकीकत बता दी है और उन्होंने ये बताया है कि तफ्तीशी अफसर के जरिए DG FIA ने पैगाम पहुंचाया कि पेश ना हो और बताया गया कि DG अब इस केस की पैरवी नहीं करना चाहते। यानी कि FIA ने हाथ खड़े कर दिए हैं और FIA ने कहा है कि हमने इस केस की पैरवी अब कोई नहीं करनी। यानी जितनी तहकीकात हुई, जो कुछ भी हुआ, जितनी प्रोसिक्यूशन, जितनी इस हवाले से पेशरफ्त रिपोर्ट्स बनी, वो सब की सब अब ज़ाया हो जाएंगी। जबकि FIA की दस्तबरदारी के बावजूद वज़ीर आज़म और वज़ीर आला पंजाब, ये 2 बड़े अहम ओहदे हैं, इनको हर सूरत पेश होने का हुक्म दे दिया गया है और 14 मई को इन पर फर्दे जुर्म फिर भी आयद होनी है, ऑल्दो अब केस इन पर बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुका है। मैं आपको ये बता देता हूँ कि अदालत ने जो FIA के स्पेशल प्रोसिक्यूटर हैं उनकी दरख्वास्त के बावजूद जो मनी लॉन्ड्रिंग केस का ट्रायल जारी रखने का फैसला कर लिया है और वज़ीर आज़म और वज़ीर आला पंजाब को आइंदा हर सूरत पेश होने का हुक्म दिया है। हमारे ये सज़ा याफ्ता हो जाएंगे और इन पर फर्दे जुर्म आयद हो जाएगी और उसके बाद जारी बात है ये बचने के लिए तो तैयार हैं, क्योंकि पैरवी जिसने करनी है वो तो इससे दस्तबरदार हो गए हैं। लेकिन ये मामला अब कमज़ोर तो हो गया है, लेकिन एक और मुबारक भी हो। एक तो मुबारक ये कि FIA दस्तबरदार हो गया है, सब कुछ इनका अपना है, मुल्क इनका अपना है। दूसरी मुबारक ये हो कि आपके वज़ीर आज़म और आपके वज़ीर आला पंजाब पर 14 तारीख को फर्दे जुर्म आयद भी होने जा रही है। जबकि दूसरी जानिब इमरान खान का मोमेंटम, इमरान खान की सियासी माइलेज इस वक्त कम होने का नाम नहीं ले रही और इमरान खान आज अटक में अजीमुशान जलसा आम से खिताब करने जा रहे हैं। मरियम बीबी ने कल सवाबी में जलसा किया। कप्तान के कुछ टाइगर्स इमरान खान को वेलकम करने के लिए एक दिन पहले, यानी कि कल जो गुज़श्ता दिन है, अटक में उन्होंने एक रैली निकाली। उनकी रैली मरियम नवाज के जलसे से बड़ी थी। ऑल्दो मरियम के जलसे में खातिर खा बंदे थे, लेकिन ऑब्वियसली कंपैरिजन या कंपेयर करना इमरान खान के जलसों से, ये कह सकते हैं कि जलसों से पहले प्री जलसा जो होता है जिसमें खान साहब नहीं होते, लोग वैसे ही निकल आते हैं, वो मरियम नवाज के मेन जलसा के मुकाबले में तो हो सकता है। इमरान खान का जलसा
کسی اور سیاسی لیڈر میں اس وقت اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ پاکستان کے ہر علاقے میں ہر دوسرے دن کوئی نہ کوئی جلسہ کرے۔ اب اس سارے کے سارے معاملے میں نواز شریف کا جو مشاورتی اجلاس ہوا ہے لندن کا، میں آپ کو اس کی بھی اندر کی کہانی جو ہے وہ رکھ دیتا ہوں۔ لندن میں کیا ہوتا رہا، سابق وزیر اعظم اور مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کی زیر صدارت مشاورتی اجلاس کا جو احوال ہے وہ سامنے آ گیا ہے، اور اندرونی ذرائع جو ہیں نون لیگ کے، ان کے مطابق مسلم لیگ نون کے مشاورتی اجلاس میں فوری انتخابات اور رائے تقسیم ہے، اور اکثریت اب فوری انتخابات کے حق میں نہیں ہے۔ ارکان جو ہیں ان کا یہ بتانا ہے کہ معاملات درست کر کے ہی انتخابات میں اب جانا بہتر رہے گا، اور چند رہنماؤں کی رائے میں انتخابات میں تاخیر سے مزید مشکلات میں اضافہ ہوگا۔ کچھ کہتے ہیں کہ جتنا ڈیمیج ہو گیا چھوڑو اور انتخابات میں جاؤ، کچھ کہہ رہے ہیں اب اتنے گندے ہو گئے ہیں اب کوئی ٹھیک کر کے انتخابات میں جاتے ہیں۔ انتخابات کے حامی رہنماؤں کا پنجاب میں سیاسی کشمکش پر تشویش کا اظہار بھی ہوا کہ پنجاب میں ہم کیا کر پا رہے ہیں، عمران خان کے جو ٹف ٹائم دے رہا ہے وہ ہمیں حکومت تو کرنے نہیں دے گا۔ اور ذرائع کا بتانا ہے کہ نواز شریف نے آصف زرداری کی آراء سے بھی پارٹی لیڈرز کو آگاہ کیا۔ اکثریتی رائے ہے کہ مشکل وقت میں جو جماعتیں ساتھ چلیں ان کی رائے کا احترام کرنا ہوگا، اور رہنماؤں کی رائے یہ ہے کہ بجٹ کے بعد دوبارہ مشاورت کرنی چاہیے، سال نہیں تو کم از کم 6 ماہ بعد کے بعد انتخابات کی بات ہونی چاہیے۔ یعنی کہ اب ہمیں انتخابات کی بات تو ہم کر سکتے ہیں، لیکن obviously یہ فی الحال بجٹ پر توجہ مرکوز رکھنا چاہتے ہیں، اور یہ بڑے پیمانے پر احتجاج بھی ہو رہے ہیں، یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ بلاول نے ناظرین اکرام نیشنل اسمبلی میں ایک بہت بڑا دعویٰ اور ایک بہت بڑا کلیم کیا ہے، اور وزیر خارجہ ہیں یہ پاکستان کے، اور فلور آف دی ہاؤس میں یہ گورنمنٹ بینچز پر کھڑے ہو کر انہوں نے بات کی ہے، اور الزام عائد کیا ہے کہ تحریک عدم اعتماد سے ایک رات قبل ہمیں دھمکی دی گئی کہ فوری طور پر الیکشن مانیں، کہ جو عمران خان کا اعلان ہے کہ فوری الیکشنز کا اسے مان لیں ورنہ مارشل لا نافذ ہو جائے گا۔ تفصیلات کے مطابق قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے بلاول بھٹو نے کہا کہ ہم پولیٹیکل انجینئرنگ پر یقین نہیں رکھتے، تحریک عدم اعتماد سے ایک رات پہلے ہمیں دھمکی دی گئی کہ فوراً الیکشن مانے ورنہ مارشل لا آئے گا۔ یہ دھمکی اس وقت کے حکومتی وزیر نے ہمارے ایک ساتھی کو دی اور ہم تک پہنچائی گئی۔ یعنی کہ یہ بھی انڈائریکٹلی فوج کے اندر گروپنگ کی بات کر رہے ہیں، اور یہ حکومت کے ساتھ ایسوسیٹڈ ایک جو جنرل جنہیں ایسوسیٹ کیا جاتا ہے، جو کہ ہیں نہیں لیکن جنہیں اس کھاتے میں ڈال دیا گیا ہے، غالباً اس نوشن کو یہ سامنے لانا چاہ رہے ہیں، اور بیک ٹو بیک اس طرح کی باتیں کرنا، کیونکہ کسی حکومتی وزیر نے تو مارشل لا لگانا نہیں تھا، اور مارشل لا تو فوج لگاتی ہے، 111 برگیڈ ایکٹیو ہوتی ہے، 111 برگیڈ تو آپ کے آرمی چیف کو رپورٹ کرتی ہے۔ تو یہ اس طرح کی باتیں کر کے معاملات کو نہ صرف خراب کرنا چاہتے ہیں بلکہ جلتی پر تیل کا جو کام ہے وہ کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ عمران خان انہیں بڑے گہرے زخم پہنچا چکا ہے، اور عمران خان ان کے دانہ جو یہ ڈال رہے ہیں، عمران خان ان کے جال میں نہیں آ رہا۔ آپ دیکھیں کہ میر جعفر والے بیان پر خان صاحب نے ابھی انہوں نے کارروائی پلان ہی کی تھی، انہیں موقع مل گیا تھا، خان صاحب نے پہلے ہی جھرلو پھیرا، اور خان صاحب نے پہلے ہی پورے کا پورا معاملہ جو ہے وہ اپنے حساب سے کر لیا، اور پہلے ہی ساری کلیریفیکیشن دے دی۔ اب یہ زرداری کی کل والی سٹیٹمنٹ کہ جنرل فیض حمید کھڈے لائن، یہ سب کچھ جو ہے یہ مرہم پٹی کی کوششیں ہیں، اور یہ نہ صرف اپنی ساکھ بچانے کی کوششیں ہیں بلکہ یہ اس پورے کے پورے معاملے کے اندر میں آپ کو بتا دوں کہ یہ عمران خان کو اشتعال دلانے کی بھی کوششیں ہیں۔ اب ناظرین اکرام، کچھ دن پہلے میں لندن میں تھا، وہاں پر جب میں تھا تو مجھے کچھ لوگوں نے کچھ چیزیں شیئر کی، جن میں تھا کہ ڈائریکٹر جنرل ISI لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم کے زیر استعمال طیارہ لندن میں کچھ دیر رکا ہے اور امریکہ روانہ ہوا ہے، اور اس حوالے سے ظاہری بات ہے اس وقت تصدیق نہیں ہوئی تھی۔ اب ایک چیز کی تو تصدیق ہو گئی ہے کہ پاکستان نے امریکہ کے ساتھ سیکیورٹی ٹاکس جو ہیں وہ 3 روز تک جاری رہی ہیں، اور یہ واشنگٹن میں ہوئی ہیں، جن میں ڈائریکٹر جنرل ISI لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم نے 3 روز واشنگٹن میں گزارے ہیں، اور وہ US نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر اور CIA کے جو ڈائریکٹر ہیں ولیم جے برنز، ان کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی ہے، اور اب اس کے حوالے سے کنفرمیشن جو ہے وہ مین سٹریم میڈیا میں بھی آ رہی ہے۔ اس سے پہلے جو لاسٹ سیکیورٹی ٹاکس ہوئی تھیں وہ جولائی 2021 میں ہوئی تھیں، جب ہمارے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر معید یوسف اور اس وقت کے DG ISI لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم تقریباً 1 سال پہلے امریکہ گئے تھے، اور اب یہ بلاول بھٹو کے دورہ امریکہ سے قبل انتہائی اہم سیکیورٹی ٹاکس ہیں۔ اب اتنی لمبی فلائٹ ہے پاکستان سے ڈائریکٹلی US کی، تو اس فلائٹ نے کہیں نہ کہیں رکنا ہوتا ہے، ری فیولنگ بھی ہوتی ہے، تو وہ ری فیولنگ جو ہے
वो लंदन में हुई। अब लंदन में ऑब्वियसली रिफ्यूलिंग के लिए ब्रीफली ये तैयारा रुका, तो इस हवाले से अब कुछ चीज़ें इस वक्त सामने आ रही हैं, कुछ दावे गर्दिश कर रहे हैं और कुछ सहाफ़ी जो हैं वो इस हवाले से लंदन में मुकीम वो ये दावा कर रहे हैं, और वो नून लीग के करीब भी हैं और उनके सोर्सेज भी नून लीग के करीबी हैं कि जी यहाँ पर एक बड़ी अहम मुलाकात हुई है, यही वजह है। और उस मुलाकात में कुछ ऐसी बातें डिस्कस हुई हैं जो कि टेलीफोन पर, जूम पर या किसी भी तरीके से नहीं की जा सकती थी, बहुत हसास किस्म की, और इसीलिए नवाज शरीफ ने अपनी पूरी कैबिनेट बुला ली। अलबत्ता वो इनसे जूम पर, फ़ोन पर बात कर सकते थे, लेकिन इतनी ये कॉन्फिडेंशियल बातें हैं। अलबत्ता इसके हवाले से नून लीग ने इस मुलाकात के इस दावे की सख्ती से तरदीद की है, लेकिन ये खबर जो सामने आई है, इस खबर के मकासद कुछ और हो सकते हैं। और ऑब्वियसली जो एक पाकिस्तान के अंदर तहरीक इंसाफ को इस्टेब्लिशमेंट से लड़वाने की कोशिश है, तो इसे उस लेंस से भी देखना इस खबर को बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इसकी तरदीद तो नून लीग ने कर दी है और ऑब्वियसली मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी इसकी तरदीद ही है। तो ये चीज़ें जो हैं, मैं जारी बात है, मैं हमेशा से पहले दिन से ये बात करता आया हूँ कि जिम्मेदारी से सिर्फ कंफर्म्ड और ऑथेंटिक चीज़ों को सामने रखना चाहिए। जिस तरह मैंने बताया, 3 दिन पहले मुझे पता चला कि जहाज़ अमेरिका जा रहा है, उस वक्त तक हमें नहीं पता था क्यों जा रहा है, लेकिन मैंने उस पर कंफर्मेशन का वेट किया। और ऑब्वियसली अब ये ऑफिशियल टॉक्स हैं, सिक्योरिटी टॉक्स हैं। 1 साल पहले खान साहब के दौर में भी ये टॉक्स हुई और उस टाइम जनरल फैज़ हमीद और मुईद यूसुफ गए, अभी जनरल नदीम अंजुम गए हैं, और इस तरह की टॉक्स एक रूटीन का हिस्सा होती हैं। तो इस सब के अंदर जो लंदन का उनका एक वहाँ पर ब्रीफ स्टे था, उसके साथ एक कंट्रोवर्सी को तो ज़रूर क्रिएट किया जा रहा है, लेकिन मेरे नज़दीक ये सब कुछ जो है, ये जितना कुछ हो रहा है, ये खान साहब को एक तरह से एस्टैब्लिशमेंट से लड़ाने की कोशिशें हो सकती हैं। बाकी इनमें कोई इतनी ज़्यादा वो नहीं है, इतना दम नहीं है इस बात में। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार ज़रूर करें। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।